अटेंशन और फोकस दिया और बजट के ऊपर इंक्लूड किया। अब मैं जी तफसीली बात करना चाहता हूँ, एंड टू मेक इट कंसाइज, मैं समझता हूँ कि अगर हमने यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स जो ग्राउंड रूट्स पे उसके ऊपर हमने चेक और बैलेंस नहीं रखा, तो जो हमारे जो संजीदा मसला हैं, मसाइल हैं, बी इट एजुकेशन, बी इट हेल्थ, बी इट पोलिटिसाइजेशन ऑफ द पुलिस, वो ठीक नहीं होंगे। एक छोटा सा मिसाल है, 12 साल में जी लिटरेसी was 51% इन बलूचिस्तान जी। ये 2009 और 10 की बात है जी। इन 15, 12, 13 सालों में बजट तो बहुत आया, इनफैक्ट खरबों में आया, मगर जस्ट बिकॉज ऑफ द नॉन यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स लिटरेसी जी 51% 51% टू 54% खाली बढ़ा है, विच इज़ ए 3% इंक्रीज। तो इसके ऊपर हमको थोड़ा सा जी संजीदगी से देखना पड़ेगा कि हम बात करते हैं गुड गवर्नेंस की, गुड गवर्नेंस इन एजुकेशन, गुड गवर्नेंस इन हेल्थ। गुड गवर्नेंस का मतलब ये नहीं है कि जी अपना बजट हम ज़्यादा लाएं। गुड गवर्नेंस का मतलब ये है कि जी जो सिस्टम्स और मैकेनिज़म्स इन प्लेस हैं उनके ऊपर जी फोकस और अटेंशन दें, और इस मैकेनिज़्म और सपोर्ट सिस्टम के साथ महकमे के ऊपर देखभाल और नज़रसानी। अभी जी सीएम साहब एंड द होल कैबिनेट इंक्लूडिंग ऑल ऑफ अस, हमने बजट भी बढ़ाया, हेल्थ के ऊपर भी और एजुकेशन के ऊपर भी। हाउएवर दैट बीइंग सेड, जनाब स्पीकर साहब, कितने नॉन फंक्शनल स्कूल्स हैं? तकरीबन 4000 हैं जी, दैट आर नॉन फंक्शनल। कितने टीचर जो हैं नहीं आते? कितने टीचर, एक टीचर 2-3 स्कूल में अपना पढ़ाता है, और किसी स्कूल में जी छत नहीं है, किसी स्कूल में जी इंफ्रास्ट्रक्चर है तो अपना एमेनिटीज़ और सहूलत नहीं है, टेबल नहीं है, कुर्सी नहीं है, स्टेशनरी नहीं है, किताबें नहीं है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि बजट ज़रूर अच्छा हो, लाए, मज़ीद हो, मगर जब तक ये मैकेनिज़म्स और सिस्टम्स इन प्लेस नहीं होगी जो हम इन चीज़ों को मॉनिटर कर सकेंगे, कितने टीचर्स आ रहे जा रहे हैं, कितने नॉन फंक्शनल स्कूल्स हैं और कितने नॉन फंक्शनल टू फंक्शनल हम कर सकें पहले। और उसके साथ ही साथ देखें, नए स्कूल खाली 4 दीवारी से नहीं बनता, 4 दीवारी के साथ ही सहूलत होता है, उसके साथ ही साथ टीचर्स के जो मायार है उनको भी, उनके ऊपर भी हमको थोड़ा सा देखभाल करना पड़ेगा और नज़रसानी करना पड़ेगा, बिकॉज देयर इज़ अ वेरी बिग प्रॉब्लम इन बलूचिस्तान ऑफ क्वालिटी ऑफ एजुकेशन। जब तक जी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के ऊपर हम नहीं देखेंगे और ये इन चीज़ों को बेहतर नहीं करेंगे तो ना हमारी लिटरेसी रेट्स बढ़ेंगे, ना हमारे बच्चे जो हैं बाहर जा सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़, सिंध, पंजाब, केपीके के जो बच्चे हैं वो जी अभी दे गो अब्रॉड। हम दुबई भी जाते हैं, लंदन भी जाते हैं, यूरोप भी जाते हैं, अमेरिका भी जाते हैं। हमारे बलूचिस्तान के लोग आप देख लें उनका कितना एक्सेस है, फाइनेंसिस की वजह से, फंडिंग की वजह से और लैक ऑफ क्वालिटी एजुकेशन की वजह से कितने नहीं जाते बाहर, कितने महरूम हैं अपना इंटरनेशनल एजुकेशन के लिए। तो उसके साथ ही साथ जी हेल्थ के ऊपर भी इट्स अ वेरी सिमिलर सिचुएशन। जो हमारे चेक्स एंड बैलेंसेस हैं, जो हम बात करते हैं गुड गवर्नेंस की, अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी, एक्विटेबिलिटी और एक्सेस, अगर कोई शिकायत हो तो किसके पास जाए, लोकल लेवल पे जी डिसेंट्रलाइज करके हमको लोकल लेवल पे, एमसी लेवल पे, लोकल गवर्नमेंट लेवल पे चेंजेस लानी पड़ेंगी। तो ये 2 चीज़ें थी, और आखिरी कार जी हम अपना गुज़र सफ़र जो है फसल और ज़राअत से करते हैं। ये हम जी
لسبیلا کی بات کر رہے ہیں، اور میں ایز نذیر آباد ڈویژن، اس میں جل مکسی بھی ہے، جعفر آباد بھی ہے، صوبت پور بھی ہے، نصیر آباد بھی ہے جی۔ اس سال بڑا بحران آیا ہے ویٹ پروکیورمنٹ کی وجہ سے۔ ابھی جی اس کے ساتھ ہی ساتھ ساروں کا فصل پڑا ہوا، میرے خیال سے کافی دوستوں نے یہ بات چھیڑی ہوگی، ہمارے کولیگز نے۔ ابھی جی یہ سیزن ہے مانسون کا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اسٹیپس آر ناٹ ٹیکن ٹو ریمیڈی دس پرابلم آف پروکیورمنٹ آف ویٹ، وہ تو خیر ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ دے دیا، مگر میں کہہ رہا ہوں کہ جو ہمارے فارم ٹو مارکیٹ، چاہے روڈ ہو چاہے ایکسیس ہو، اگر اس کے اوپر جی نیشنل پروونشل پی ڈی ایم اے یا این ڈی ایم اے اسٹیپس نہیں لیں تو میں ساروں کا جو فصل ہے میں سمجھتا ہوں 40-50% ہی خراب ہو جائے گا، چلے جائے گا، اور پانی میں سیلاب میں چلے جائے گا۔ تو مہربانی کر کے جی اس سی ایم صاحب کو میں کہنا چاہ رہا تھا، اس کے اوپر جی فوری طور پہ اسٹیپس لیں، یہ بہت سنجیدہ مسئلہ ہے ہمارا جی۔ گزر سفر اس چیز پہ، آئندہ سال اگر ہمارے پاس یہ فصل نہیں رہا تو ہم جی ویٹ اگا نہیں سکتے، جب ویٹ اگا نہیں سکیں گے جی پروکیورمنٹ نہیں ہوگی، جب پروکیورمنٹ نہیں ہوگی تو ہمارے ضلعوں میں کھانے کا ذریعہ نہیں رہے گا۔ تو پلیز جی یہ جو بھی ادھر فارمر ہیں، آپ تھوڑا سا اس کو سیریس لیں، جدھر جو بھی علاقے کے، صوبت پور ہے، جعفر آباد ہے، نصیر آباد ہے، جل مکسی ہے، لسبیلا ہے، ادھر بھی زراعت کا بڑا ایک فاؤنڈیشن ہے، فاؤنڈیشنل ایک ہم گزر سفر کرتے ہیں۔ پلیز یہ ایک سامنے رکھیں، یہ مانسون سیزن بالکل اوپر آ گیا ہے، اور یہ سپلیمنٹری بجٹ یا فوری طور پہ بجٹ میں کچھ ایڈیشنل چیزیں ڈالیں کہ ابھی یہ چیزیں حل ہو سکیں، اور ایک کمیٹی بنایا جائے جس میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ اس میں شامل ہوں اور اپنی تجویز دے اور یہ امپلیمنٹیشن۔ باقی جی اینڈ میں امن امان کے اوپر ضیاء صاحب نے بھی بات کی۔ امن امان از اے کروشل تھنگ رائٹ ناؤ ان بلوچستان۔ ابھی بھی جی میں کہتا ہوں وی مسٹ تھنک ناٹ اونلی ایز اے بلوچستانی مگر انڈر دا ایمبٹ، انڈر دا امبریلا آف پاکستان۔ ہم ادھر فرق نہیں رکھنا چاہیے، چاہے اسمبلی کے اندر ہو چاہے اسمبلی کے باہر ہو۔ ابھی بھی چائنا ہماری ڈیلیگیشن گئی ہوئی تھی، اور فوری طور پہ ہمارے گورنمنٹ نے سٹیپس لیے، اور میں سلام پیش کرتا ہوں، اور ایڈمربل ایک چیز ہے، ایک انیشیٹو ہے ٹو کور اینڈ ٹو پروٹیکٹ ایچ لائف۔ جب تک جی میں جو بشکیک والے مسئلے میں سی ایم نے فوکل پرسن بنایا تھا بخش صاحب کے ساتھ، اس مسئلے میں جی جب پنجاب، سندھ، اسلام آباد کے لوگ آ رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے جی ہم بشکیک کے لوگوں سے نہیں ڈرتے، ہم بلوچستان کے لوگوں سے ڈرتے ہیں۔ یہ چیز پرسیپشن جو ہے ہم کو چینج کرنا پڑے گا، اور یہ مل کے، یہ نہیں کہ میں کروں گا یا دوسرے دوست کریں گے، ایک مل کے ہم کو ایک پرسیپشن سافٹ امیج دینا پڑے گا بلوچستان کے لیے۔ ہم جی سارے بھائی ہیں ادھر، اینڈ وی مسٹ تھنک آن ون پیج فار دا بیٹرمنٹ آف بلوچستان وچ از اے پارٹ آف پاکستان۔ تو جی اسپیکر صاحب آپ کی بڑی مہربانی ٹائم دینے کا، تھینک یو جناب علی محمد جتک صاحب۔